नौशहरा में दारुल-उलूम हकानिया कूड़ा खटक में नमाज जुमा के दौरान धमाका। JUI सीन के सरबराह मौलाना हामिदुल हक समेत मुतअद्दिद अफराद जख्मी। IG खैबर पख्तूनख्वा के मुताबिक धमाके में मौलाना हामिदुल हक को निशाना बनाया गया। इब्तिदाई इतलात के मुताबिक धमाका खुदकुश है। पुलिस ने इलाके को घेरे में ले लिया। नौशहरा के तमाम अस्पतालों में एमरजेंसी नाफिज। वज़ीर आज़म का वफाकी काबीना के नए अरकान के एजाज़ में नाश्ते का अहतमाम। नए अरकान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात भी की। मुल्की मुआशी सूरत हाल और सियासी उमूर पर गुफ्तगू। वफाकी काबीना के अरकान ने मुल्की तरक्की और अवामी फलाह बहबूद के लिए फ़ाल किरदार अदा करने के आज़म का अदा किया। शुरका ने हालिया मुआशी तरक्की पर वज़ीर आज़म को खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आज़म का कहना था कि 1 साल के अरसे में महंगाई में खातिर खा कमी आई। मुआशी आशारिये मज़ीद बेहतर करने के लिए अनथक मेहनत जारी रखेंगे। अवामी नुमाइंदों के तौर पर आप सबकी खिदमत लायक तहसीन हैं। अमरीका का अफगानिस्तान में छोड़ा गया अमरीकी असलहा वापस लेने का ऐलान। ट्रंप ने अफगानिस्तान से अमरीकी इनखला के तरीक़ाकार को नाक़िस करार दे दिया। अमरीकी इनखला पर सदर डोनाल्ड ट्रंप का तहकीकात कराने का फैसला। कहा, अमरीका अफगानिस्तान को अरबों डॉलर दे रहा है, ये बाइस फ़िक्र है। हम अफगानिस्तान में छोड़ा गया अमरीकी असलहा वापस लेंगे। सिक्योरिटी तज्ज़ियाकार कहती हैं कि अफगानिस्तान से अमरीकी फ़ौज का इनखला संगीन गलती थी। अमरीकी इनखला ने अफगानिस्तान में आलमी दहशतगर्द तंजीमों को दोबारा जन्म दिया। पाकिस्तान ने बारहा अफगानिस्तान से दहशतगर्द हमलों पर तशवीश का इजहार किया। अफगानिस्तान में छोड़ा गया अमरीकी असलहा पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रहा है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा कहते हैं कि अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाहों पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। शफ़क़त अली खान ने कहा कि पाक और अमरीका की सिफारती सतह पर अहम ताल्लुकात हैं। F-16 प्रोग्राम भी इन ताल्लुकात का दरीना हिस्सा है। हम अमरीका से जिलावतन होने वाले पाकिस्तानियों की वापसी में सहूलत फराहम कर रहे हैं। ब्रीफिंग में बताया कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर अबू धाबी के वली अहद ने पाकिस्तान का दौरा किया। शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जायद अल नहयान का ये पहला दौरा था जिसमें 5 मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत हुए। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना था कि भारतीय बयानात भारत के कश्मीर में जराइम व बर्बरियत को नहीं छुपा सकते। सानिया 9 मई से मुतल्लिक जुडिशल कमीशन की तश्कील की दरख्वास्त पर समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ को मजीद दस्तावेज़ात जमा कराने की मोहलत दे दी। दौरान समाअत आइनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने इस्तफसार किया कि आपकी दरख्वास्त में क्या इस्तदा है। वकील हामिद खान ने कहा कि 9 मई वाक़े पर जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए और दूसरी इस्तदा है कि सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल ना किया जाए। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने रिमार्क्स दिए कि सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल से मुतल्लिक आपकी इस्तदा तो गैर मुअस्सर हो चुकी, वो तो अलग से केस चल रहा है। हामिद खान ने कहा कि 9 मई एक कौमी वाक़या है, उसकी जुडिशल इंक्वायरी नहीं हुई। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि आपने अपनी दरख्वास्त में लिखा है कि 9 मई वाक़े में दर्जनों शहरी जाम बहक हुए। क्या आपने किसी शहरी का डेथ सर्टिफिकेट लगाया? कोई एक सर्टिफिकेट तो हमें दिखा देते। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने सवाल उठाया कि क्या हलाकतों की कोई प्राइवेट शिकायत दर्ज हुई। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा कि हलाक हुए वाले शहरियों से मुताल्लिक़ कोई मीडिया रिपोर्ट्स ही लगा देते। सुप्रीम कोर्ट ने मजीद समाअत गैर महीना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी। जजेस तकर्रुरी के लिए कायम जुडिशल कमीशन का इजलास जारी। लाहौर हाई कोर्ट में एडिशनल जजेस की तैनाती के लिए 8 सेशन जजेस के नामों पर गौर। राजा गजनफर अली खान, कैसर नज़ीर बट, अकमल खान, तनवीर अहमद शेख के नामों का तबादला ख्याल। जजीला असलम, तारिक महमूद बाजवा, शाहिदा सईद, अकबर गुल खान के नामों पर भी गौर का इम्कान। ATC इस्लामाबाद में 26 नवंबर के मुकदमात की समाअत। PTI रहनुमा शिबली फराज की अबूरी जमानत में 8 अप्रैल तक तोसी। जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने दरख्वास्त जमानत पर समाअत की। रिमार्क्स में कहा कि आइंदा समाअत पर जमानत की दरख्वास्तों पर दलाइल सुनेंगे। मीडिया से गुफ्तगू में रहनुमा PTI शिबली फराज ने कहा कि हमारे खिलाफ तमाम मुकदमात जाली हैं। गुज़श्ता रोज़ अपोजिशन की कौमी कॉन्फ्रेंस में फस्तायत की इंतहा कर दी गई। सियासी और अखलाकी तौर पर कमज़ोर हुक्मरान कॉन्फ्रेंस से डर गए। कल काबीना में वजीरों का एक जुर्मट शामिल कर लिया गया। ऐसे लोगों को नवाजा गया जिन्होंने अपने ज़मीर को बेचा। पहला
پہلا روزہ کل ہوگا یا نہیں؟ رمضان المبارک کا چاند دیکھنے کے لیے اجلاس آج ہوگا۔ مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس مولانا عبدالخبیر آزاد کی زیر صدارت پشاور میں شیڈیولڈ۔ چاند کی رؤیت کے لیے زونل کمیٹیز کے اجلاس تمام زونل ہیڈ کوارٹرز میں ہوں گے۔ رمضان سے قبل ہی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ، پھلوں اور سبزیوں کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں۔ پرائس کنٹرول کمیٹیاں بھی قیمتوں کو کنٹرول کرنے میں ناکام۔ فیصل آباد میں دکانداروں نے گھراں فروشی اور کمائی کے نئے طریقے ڈھونڈ لیے۔ درجہ اول کی قیمت پر درجہ سوم کا پیاز بیچا جانے لگا۔ کوٹادو میں بھی منافع خور مافیا شہریوں کو لوٹنے میں مصروف۔ چاول 350، دال مونگ 450، بیسن 350 روپے کلو ہو گیا، لہسن 750، ادرک 800، لیمو 300، مرچ 200، جبکہ سیب 400، خربوزہ 200، کیلا 170 روپے درجن بکنے لگا۔ جنگ شہر میں مرغی کے گوشت کی قیمت 680 روپے کلو تک پہنچ گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ٹریننگ مینجمنٹ اینڈ ریسرچ ونگ کے نئے دفتر کا افتتاح کر دیا۔ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ دنیا تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے، پائیدار ترقی کے لیے جدید ٹیکنالوجی کو بروکار لانا ہوگا، نوجوانوں کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کریں گے۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی اس وقت بہت بڑا چیلنج ہے، 2022 کا سیلاب بہت بڑا چیلنج تھا۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں کہ سیاسی اور معاشی استحکام ناگزیر۔ پاکستان میں ای کامرس کی بہت ضرورت ہے، پاکستان میں ای کامرس میں بہت ترقی ہوئی ہے، ایک سال میں اسٹاک ایکسچینج کی 86% گروتھ ہوئی۔ ملک میں سرمایہ کاری کو فروغ دینا ہوگا، حکومت اور سرمایہ کار مل کر عوام کو سہولت دیں۔ ایک سال میں پنجاب حکومت کی کارکردگی مثالی رہی، ایک بھی منصوبہ ادھورا نہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں کہ ایک پارٹی کو پنجاب حکومت کی کارکردگی سے بڑا مسئلہ ہے، ہر منصوبے کا بتانے کے لیے ہر گھر دستک نہیں دی جا سکتی۔ پی ٹی آئی کا دور حکومت مختلف سکینڈل سے بھرا رہا، پی ٹی آئی دور میں پیسے لے کر تقرر و تبادلے کیے جاتے تھے، ان کے دور میں ہر عہدے کے ریٹ مقرر تھے۔ مرکزی ترجمان پیپلز پارٹی شازیہ مری کا کابینہ میں نئے وزراء کی شمولیت اور یوٹیلیٹی سٹورز ملازمین کی برطرفی پر تشویش کا اظہار۔ کہا وفاقی کابینہ میں وزراء کی فوج بھرتی کی جا رہی ہے، دوسری طرف غریب ملازمین سے روزگار چھینا جا رہا ہے۔ کفایت شماری کیا صرف غریب ملازمین کے لیے ہے؟ وفاقی کابینہ میں درجنوں وزراء شامل کرنے سے قومی خزانے پر بوجھ نہیں پڑے گا؟ وفاقی حکومت عوام دشمن فیصلے لینے سے گریز کرے، ملک میں روزگار کے ذرائع پیدا کرنے کے بجائے انہیں بند کیا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی ہر عوام دشمن منصوبے کے خلاف ہے۔ گورنر پنجاب سے سوشلسٹ ریپبلک ویتنام کے سفیر اور پاکستان میں روانڈا کے ہائی کمشنر کی الگ الگ ملاقات۔ تجارت کو فروغ دینے کے لیے کاروباری حضرات، ویمن چیمبر سے منسلک کاروباری خواتین اور اعلیٰ سطحی وفود کے تبادلوں پر اتفاق۔ لاہور چیمبر آف کامرس کے صدر ابوذر شاد اور فیڈریشن آف پاک پتن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے نائب صدر ذکی اعجاز بھی موجود تھے۔ ملک کے بیشتر حصوں میں 2 دن سے جاری بارشوں کا سلسلہ جاری، کہیں برسات اور کہیں برف باری سے موسم کے رنگ نرالے۔ لاہور، راولپنڈی، ننکانہ، جہلم، چکوال، اٹک سمیت پنجاب میں بھی رمجھم، ایبٹ آباد، اسلام آباد میں بھی بادل خوب برسے، کوئٹہ، زیارت، چمن، پشین سمیت بلوچستان میں بھی بادل خوب برسے، کشمیر، گلگت، کے پی میں گرج چمک کے ساتھ بارش، وادی کاغان، سرن اور کونچن ویلی چاند کی زمین کا سا منظر پیش کرنے لگی۔ 2 سے 4 انچ تک برف کی تہ نے سردی بڑھا دی۔ کالام، مالم جبہ اور گد و نواح میں بھی سفید چادر بچھ گئی۔ گلیات میں سڑکوں کی بندے سیاح پھنس گئے۔ وادی نیلم، آزاد کشمیر میں بھی 2 سے 3 فٹ تک برف کی تہ جم گئی۔ راستوں کی بندش سے علاقہ مکینوں کو مشکلات۔ اسرائیلی فوج کا حماس کے حملے پر ناکامی کا اعتراف۔ 7 اکتوبر 2023 کے حملے کی تحقیقاتی رپورٹ جاری۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اسرائیلی فوج اپنے شہریوں کی حفاظت کرنے میں ناکام رہی۔ جنگ کے ابتدائی گھنٹوں میں ہی اسرائیلی فوج کا غزہ ڈویژن پسپا ہو گیا تھا۔ حماس کا حملہ 3 مرحلوں میں ہوا۔ 5000 جنگجو اسرائیل میں گھسے۔ حماس نے علاقے کی آبادیوں اور سڑکوں کا کنٹرول حاصل کر لیا تھا۔ اسرائیلی فوج حماس کی عسکری صلاحیتوں کو کمزور سمجھنے کی غلط فہمی میں مبتلا تھی۔